बेहतरीन एक्शन है और आवाम को हर चीज़ का पता लगना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है। मैं समझता हूँ कि ये जो लाइव हियरिंग है इससे बहुत एक बेनिफिशियल हो जाएगी। देखिए, बड़ी खुशाइन बात है और अच्छी बात है कि लोगों को पता चलना चाहिए कि क्या कार्रवाई हो रही है, क्या प्रोसीडिंग चल रही है। एक तो उन्होंने पुलिस से गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो लेने से जो है वो इनकार किया है। उन्होंने BMW गाड़ी भी लेने से इनकार कर दिया। तारीख में पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट में जो लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है, इस पर क्या कहेंगे आप? बेहतरीन एक्शन है और आवाम को हर चीज़ का पता लगना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है, हमारे जजेस वगैरह और हमारे इंसाफ का तरीका क्या है। डायरेक्ट ये जो है ब्रॉडकास्ट जो हो रही है इसमें आवाम बड़े खुश हैं और आवाम को इसका इल्म होना चाहिए कि हम किस हाल में हैं। ये फुल कोर्ट का मुतालबा एक अरसे से हो रहा था। इस फुल कोर्ट के नतीजे में जो अदालत के अंदर जो जजों की तकसीम थी, इस पर क्या असरात मतलब? अभी तक तो इसके ऊपर तस्सीम का आज जो बैठे हैं तो इतने शॉर्ट टाइम के अंदर नहीं पता चल सकता कि भी उनके अंदर आपस में, लेकिन जजेस में तकसीम नहीं होनी चाहिए। जजेस को इंसाफ के जो इंसाफ और असूल है उसके मुताबिक तमाम का पार्टीबाजी और ग्रुप नहीं बनने चाहिए, क्योंकि आवाम के लिए सुप्रीम कोर्ट का तासर गलत जाता है। मौजूदा चीफ जस्टिस से आपके क्या तवक्कात हैं? इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे तवक्कुआत हैं, बहुत अच्छा इंसान है और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो भी फैसला करेगा इंशाअल्लाह पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बेहतर फैसला होगा। मैं थ्रू आउट द हियरिंग मौजूद था और मैं समझता हूँ कि ये जो लाइव हियरिंग है इससे बहुत एक बेनिफिशियल हो जाएगी, जितना कि आप सोच भी नहीं सकते। लोगों को घरों में बैठे हुए सुप्रीम कोर्ट के कैसे चलता है, जज साहिबान कैसे सवालात करते हैं, वकील उनको कैसे डिफेंड करता है, मुकदमात किस तरीके से आर्ग्यू होते हैं। इट वाज अ वंडरफुल स्टेप बाय जस्टिस काजी फाइज़ ईसा। आल्दो ओवरऑल द हियरिंग में एक चीज़ मैंने ऑब्ज़र्व की और बहुत और वकला साहिबान ने भी ये डिस्कस की कि वकील साहिबान एक तो प्रिपेयर्ड नहीं थे, दे वर नॉट वेल प्रिपेयर्ड, और बिकॉज ऑफ दिस रीज़न कि वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं थे, आर्गूमेंट्स उनके कोई लॉजिकल, कोई कॉन्स्टिट्यूशन की, जब आप अल्ट्रा वायरीज करार दिलवाना चाह रहे हैं किसी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को, तो कोई सॉलिड आर्गूमेंट नहीं थे। कोई वकला साहिबान जब तक मैंने आर्गूमेंट सुने, इसीलिए जजेस को बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करने पड़े और जजेस कॉन्टीन्यूसली क्वेश्चंस कर रहे थे। गालिबन वो वकील साहब को चाह रहे थे कि उनसे दे वांटेड द लॉयर टू से समथिंग इन रिस्पॉन्स टू द क्वेश्चन सो दैट दे मे रीच टू अ कंक्लूजन। और फुल कोर्ट एक ज़्यादा चीज़ों को ट्रांसपेरेंट कर देती है। हर जज को बात करने का और अपना व्यू देने का मौका मिल जाता, और स्पेसिफिकली जब वो ऑनलाइन हियरिंग चल रही हो और लाइव चल रही हो, तो फुल कोर्ट हर केस में तो नहीं बनेगी। ज़ाहिर है कुछ ऐसे मुकदमात होंगे और काजी फाइज़ ईसा साहब ने बहुत अच्छा स्टेप लिया है, कीपिंग साइड एनी पॉलिटिकल एफिलेशंस अगर मेरी हों भी, तो मैं ये समझता हूँ कि फुल कोर्ट का बनाया जाना इट वाज अ वंडरफुल स्टेप। मौजूदा चीफ जस्टिस से क्या उम्मीदें व्यवस्था हैं आप? व्यवस्था रहे शजर से उम्मीदें बाहर रख। उम्मीदें तो बहुत ज़्यादा हैं और मैं, चूँकि ये आपने बिल्कुल एक अदालत के हवाले से सवालात करें, मैं किसी पॉलिटिक्स की साइड पे नहीं जाना चाहता, बट मैं ये ज़रूर मौजूदा चीफ जस्टिस से, जिस तरह कि आज उन्होंने फुल कोर्ट बनाया और बड़ी ओपन हियरिंग की और पूरी दुनिया ने देखा, ये बहुत बड़ी बात है। वरना अदालतों में तो कैमरा ले जाने की इजाज़त नहीं थी, अदालत में वीडियो बनाते बंदे को पकड़ लिया जाता था। तो आज तो जूम कर करके जजेस को दिखाया गया, उनके एक्सप्रेशन दिखाए गए। मौजूदा चीफ जस्टिस साहब से बहुत उम्मीदें हैं। काजी फाइज़ ईसा साहब को हम वकालत के दौर से जानते हैं, बड़े ज़बरदस्त जज हैं, बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, कॉन्स्टिट्यूशन पे बात करते हैं और बड़े सीधे साधे से भी हैं। आपने उनके मुख्तलिफ मूवमेंट देखी होंगी और हम समझते हैं कि इस मुल्क के लिए कुछ ना कुछ बेहतर किया जाए। हमारा मुल्क बहुत बुरी हालत में है। देखिए, बड़ी खुशाइन बात है और अच्छी बात है कि लोगों को पता चलना चाहिए कि क्या कार्रवाई हो रही है, क्या प्रोसीडिंग चल रही है, कैसे आर्गूमेंट्स हो रहे हैं, क्या हक़ाइक़ हैं केस के, कौम जाने कि कैसे जो है वो केस को प्रोसीड किया जा रहा है, ताकि इंसाफ के मज़ीद अच्छी तरह से तकाज़े पूरे किए जा सकें। लेकिन दूसरी तरफ लोग फिर ये भी कह रहे हैं, ये भी व्यूज़ हैं
کہ اگر فار ایگزامپل جو ہے وہ اس طرح سے پروسیڈنگ کی جاتی ہے، لوگ پھر کلپ نکالیں گے ججز کے جو وہ بات کر رہے ہوں گے، پھر میڈیا پہ اچھالیں گے اور پھر پریشر آئے گا ججز پہ، اور پھر فیصلوں میں جو ہے وہ مسئلہ کہ ججز کو فیصلوں سے اپنا جو ہے وہ میسیج دینا چاہیے، فیصلے ہی ایسے آنے چاہیے کہ کسی کو اوپن پروسیڈنگ کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ سر ایک عرصہ سے فل کورٹ کے اوپر مطالبہ کیا جا رہا تھا، آج نئے چیف جسٹس نے پہلے ورکنگ ڈے میں جو ہے فل کورٹ کا انعقاد کیا، اس پر کیا کہیں گے؟ میری اصل میں گزارش یہ ہے کہ بات اس کے اوپر بڑی کلیئر ہے کہ اگر فار ایگزامپل 50 پروسیڈنگز ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ اب فل کورٹ بنائی جائے، تو وہ پھر سرے سے جو ہے وہ کیونکہ کرنی پڑتی ہے، اس کے اوپر جو سماعت ہے، جو آرگومنٹس ہیں سننے پڑتے ہیں، کیونکہ وہ جو جج بینچ کا حصہ نہیں ہوتے وہ آتے ہیں تو پھر ان کو تو پتہ نہیں ہوتا کہ پیچھے کیا ہو گیا۔ لیکن یہاں پر یہ لگ رہا ہے کہ اگر فل کورٹ بنائی گئی ہے تو اس میں کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے بات چل رہی ہے، تو وہ جو سپریم کورٹ کے رولز ہیں وہ بھی فل کورٹ بناتی ہے، اور اگر یہ فیصلہ ہوا ہے تو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ 2 دن میں 3 دن میں یہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، کسی طرح فیصلہ ہونا چاہیے، اور سپریم کورٹ کی اپنی ثوابدید ہے، جب فل کورٹ بیٹھ گئی ہے تو پھر اس کے اوپر تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے کسی کو۔ قاضی صاحب یہ آج ان کا پہلا دن ہے اور یہ بینچ تشکیل دے کر اور پھر اس پہ یہ لائیو کوریج دینا یہ بہت اچھی بات ہے، اور اس میں یہ ہے کہ پبلک میں اویئرنیس آئے گی قانون کے حوالے سے، ان کو یہ بھی اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے جو ججز ہیں یہ قانون کے بارے میں ان کی کتنی لیگیسی ہے، اور مطلب وہ کتنے تیاری کے ساتھ عدالتوں میں بیٹھتے ہیں اور کتنے تیاری کے ساتھ فائل پڑھ کے کیس کو اسٹڈی کر کے عدالتوں میں آتے ہیں، اور کس انداز میں یہ کویسچن آنسر کرتے ہیں ججز، جو لائر سے کویسچن آنسر کرتے ہیں، یہ کس طرح ہوتا ہے۔ ساتھ ساتھ اس میں جو ہماری لائر کمیونٹی ہے جو سپریم کورٹ میں پیش ہوتے ہیں ان کی تیاری وہ بھی دیکھیں گے، اور کتنا ہارڈ ورک کرتے ہیں وکلاء صاحبان۔ یہ ایک بہت بڑا آبجیکشن لوگ اٹھا لیتے ہیں پاکستانی جوڈیشری پہ، اور بے بنیاد باتیں کرتے ہیں کہ پاکستانی جوڈیشری کی جو رینکنگ ہے 126 نمبر پہ ہے، اور یہ اس طرح کی باتیں کر لیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ابھی یہ وہ دیکھیں گے لائیو تو ان کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ کتنا ہارڈ ورک ہوتا ہے اور کیا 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 چیزیں ہیں۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ لائیو اسٹریم ہو رہی ہے سپریم کورٹ میں، اس پر کیا کہیں گے؟ میرا یہ خیال ہے کہ شفافیت کے لیے بڑا اچھا ہے، لوگوں کو پتہ لگے گا اور پتہ لگ رہا ہے کہ کون سے جو جج صاحبان ہیں ان کا موقف کیا ہے، اور ابو آل لوگوں کی یہ ایجوکیشن بھی ہو رہی ہے کہ پاکستان کے آئینی معاملات کے حوالے سے لوگ دلچسپی لیں گے، اور لوگ دلچسپی پہلے بھی لے رہے تھے، یہ نہیں کہ نہیں لے رہے تھے، لیکن اس دلچسپی کا جو امبریلا ہے وہ بڑا ہو گیا ہے۔ امبریلا اس لیے کہ پہلے ایک تصویر تک لینے کی اجازت نہیں تھی، اب عدالت نے اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کیا تو لوگوں کی انٹرسٹ بڑھے گا اور لوگ زیادہ انوالو ہوں گے عدالت کے امور میں، پاکستان کے آئین میں زیادہ دلچسپی لیں گے، اور پاکستان کی ڈیموکریسی اس میں اسٹرینتھن ہوگی۔ یہ جو چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا آج پہلا ورکنگ ڈے ہے، اور بہت اچھی شروعات آج انہوں نے کی ہیں صبح۔ ایک تو انہوں نے پولیس سے گارڈ آف آنر جو ہے وہ لینے سے جو ہے وہ انکار کیا ہے۔ انہوں نے کہا مجھے ایسا کوئی گارڈ آف آنر نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کا جو ہے تعاون چاہیے، متاثرین کو جو یہاں آتے ہیں انہیں آپ اپنا مہمان سمجھیں، ان کی رسپیکٹ کریں، انہیں پوری طرح ہیلپ کریں کہ ان کے مسائل حل ہوں، کیونکہ یہاں آنے والے جو متاثرین ہیں وہ فقط اس لیے سپریم کورٹ نہیں آتے کہ وہ آئیں اور مقدمات دیکھنے کے بعد واپس چلے جائیں، وہ ان کا حل چاہتے ہیں اور آپ ان میں معاونت کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک بہت اچھا اور ایک اور فیصلہ بھی کیا، انہوں نے BMW گاڑی بھی لینے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے 1300 cc کار ہی کافی ہے اور مجھے محدود سیکیورٹی کی ضرورت ہے، مجھے بس وہی دی جائے۔ لائیو جو ہے سماعت، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ کسی چیف جسٹس نے کسی بھی اہم مقدمے کو اسی طرح لائیو کوریج کے لیے پورے پاکستان کی پوری دنیا کو دکھایا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بتایا ہے کہ ہم ایک پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ بنا چکے ہیں، اور یہ پہلا پائلٹ پروجیکٹ ہے جس کے تحت ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ اس کو ہم مزید بھی اس کو سیٹ کریں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ہم نے ایک کمیٹی بھی فارم کر دی ہے اور وہ اس سارے معاملے کو دیکھے گی۔ ظاہر سی بات ہے عوام تک یہ چیزیں پہنچنا اور یہ سارے معاملے چلنا اور عوام کو پتہ چلنا کہ عدالت میں ہوتا کیا ہے،
हाँ, ये ज़रूर बात है कि इससे भी अदालत को देखना पड़ेगा कि सारा चूँकि मामला इंग्लिश में होता है और सारी मेरी जो आवाम है, जो मेरे आम लोग हैं, जो मेरा मज़दूर है, जो मेरा किसान है, जो मेरा मुतासरीन जो सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की वजह से आते हैं, वो लाजमी नहीं है कि वो अंग्रेज़ी समझ भी सकते हों। इस हवाले से लाजमी अदालत को कोई ना कोई जो है इक़दाम करना पड़ेगा कि साथ साथ समाअत के साथ साथ अगर नीचे उर्दू में भी उसकी प्रोसीडिंग के हवाले से चल रहा हो तो इससे अवाम को आगाही बेहतर तरीके से हो सकेगी। और मैं ये समझता हूँ कि जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब हैं वो अवाम के हवाले से बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आएंगे, क्योंकि उनका इस तरीके से कोर्ट पहुंचना और फिर जो है इस फुल कोर्ट मीटिंग करना, फिर उसमें ये एजेंडा रखना कि सारे जो मुतासर फ़रीक हैं जिनके केसेस अभी भी 57,000 से ज़ायद जो अभी भी ज़ेर इल्तवा हैं, उनको हम कैसे समाअत के लिए मुकर्रर कर सकते हैं, उनको हम कैसे निपटा सकते हैं, किस तरीके से हम आवाम को जल्द से जल्द रिलीफ दे सकते हैं। और आज मैंने उनकी एक अच्छी मिसाल भी देखी कि जब वकील ने इधर उधर की बातें करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा जी टू द पॉइंट रहें, प्रिसाइज रहें।